मेरी बेगम शुफ बेगम यहाँ फूकों से लगड़े ठीक हो रहे हैं, आंखों से पता नहीं क्या क्या निकाल रहे हैं, जो ड्रामा भाई इतनी फूकें अगर आपके पास हैं तो आगा खान हॉस्पिटल में एक सिलेंडर भरवा दो, तो जो भी माजूर लोग होंगे उन पे स्प्रे कर दिया करो, ठीक हो जाएंगे। और जो माजूरों के अस्पताल हैं इन सबको बंद करो भाई, लाइन लगा के कहाँ चले जाओ यार। तुम पैगंबर से इतनी मोहब्बत नहीं है कि पैगंबर ने हुक्म दिया दाढ़ी बढ़ाने का, वो तो तुमसे बढ़ नहीं रही है, तो बगैर दाढ़ी के वलीउल्लाह कहाँ से मार्केट में आना शुरू हो गए। आप गेटअप देख लें, जो रंग बिरंगी गेटअप है, जो फंकारों अदाकारों वाला गेटअप होता है, वो जो एक्टरों पे सजता है, उलमा पे ये गेटअप सजता है, लोग डर रहे हैं उसके खिलाफ बोलते हुए ना, क्योंकि बहुत पावरफुल आदमी है। ये जो मैं रिकॉर्ड करवा रहा हूँ ना, ये इकरारुल हसन को अप्रिशिएट करने के लिए, उस एक बंदे ने नर वाला काम किया, वो डरा नहीं। पूरी कौम की तरफ से शुक्रिया अदा करता हूँ, तो उसको अकेला ना छोड़ें, उसको क्या करें, सपोर्ट करें। कोई तो खानदानी काम किया ना उसने, अल्लाह ताला इकरारुल हसन को इसका बेहतरीन बदला अता फरमाए। ये जो फूकों वाली सरकार है शुफ शुफ, तो इन्होंने बड़ा लोगों को उल्लू बनाया हुआ है, बहुत बड़ा क्राउड सरकार के गिर्द जमा हो गया है, फूकों से लगड़े ठीक हो रहे हैं, आंखों से पता नहीं क्या क्या निकाल रहे हैं। इस पर मैंने पहले वो बेचारे नासिर मदनी ने बयान किया था कुछ, उसको उठा के किस तरह से मारा गया, पीटा गया। तो मैंने भी जब बयान किया, मैंने कहा भाई इतनी फूकें अगर आपके पास हैं तो आगा खान हॉस्पिटल में एक सिलेंडर भरवा दो, तो जो भी माजूर लोग होंगे उन पर स्प्रे कर दिया करो, ठीक हो जाएंगे। लोग डर रहे हैं उसके खिलाफ बोलते हुए ना, क्योंकि बहुत पावरफुल आदमी है, और हमारी कौम का एक बहुत बड़ा तबका जो एजुकेटेड भी है और उसके पास पावर भी है, वो उसका मुरीद बना हुआ है, क्योंकि बेवकूफ़ों की पाकिस्तान में कमी नहीं है और हुकूमत तो कंट्रोल करती नहीं है इन चीज़ों पे। सऊदी अरब में ये मंजन नहीं चलते, यूएई में भी नहीं चलेगा ये मंजन, अरबों में नहीं चलता ज़्यादातर इस तरह का मंजन। किसी अरबी को मंजन बेचना होता है तो वो भी यहाँ आता है, जैसे इराक से आया था ना पिछले साल, आपको पता है कि रूहानी टोपी ड्रामा, बड़े लोग उसके इर्द गिर्द इकट्ठे हो गए थे। मैंने उसके खिलाफ बयान दिया था भाई ये मंजन है, तो लोग नहीं मान रहे थे, मुझ पर भी दबाव आया कि नहीं आप अपने बयान से रुजू करो, ये तो बड़े पहुंचे हुए बुजुर्ग हैं। फिर बाद में जब पता चला कि मंजन है, तो मैं तो बार बार कहता हूँ ये रूहानी के नाम पे जो भी, देखो बुजुर्ग की डेफिनेशन क्या है, बुजुर्ग कहते हैं जो खुद भी गुनाहों से बचता हो और दूसरों को भी बुराइयों से रोकता हो। अच्छा, ये जो मैं क्लिप रिकॉर्ड करवा रहा हूँ इसका नाम रखें इकरारुल हसन जिंदाबाद। ये मैं इकरारुल हसन को अप्रिशिएट करने के लिए मैं तज़किरा कर रहा हूँ, इसलिए मैंने साथियों से कहा कि मैं इस पर बात करूँगा ना तो उसका नाम ही रख देना इकरारुल हसन जिंदाबाद, और आगे फूंके बना देना बहुत सारी। तो बुजुर्ग की डेफिनेशन क्या है, वलीउल्लाह किसे कहते हैं? वलीउल्लाह उसे कहते हैं खुद भी सुन्नत पर अमल करता है, लोगों को भी सुन्नत पर चलाता है। कुछ चीज़ें तो बिल्कुल वाज़ेह नजर आ रही हैं उस शख्स में जो सुन्नत के खिलाफ है बिल्कुल। देखो बुजुर्गों के हाथ पे करामत जाहिर हो सकती है, लेकिन बुजुर्गों के करामत सेंटर नहीं होते। समझते हो कि नहीं समझते? कभी अल्लाह किसी बुजुर्ग के हाथ पे कोई करामत जाहिर कर दे। ईसा अलैहिस्सलाम तो अल्लाह के पैगंबर थे, पैगंबर का मकाम तो वली से बहुत ऊंचा होता है। मुर्दे को कहते हैं ना कुम बिइज़्निल्लाह, तो वो मुर्दा अल्लाह के हुक्म से जिंदा होकर खड़ा हो जाता है। लेकिन ऐसा नहीं है कि हज़रत ईसा इब्न मरियम ने कोई सेंटर बना लिया हो कि जिसको अपने मुर्दे जिंदा करवाने हमारे पास ले आए, क्योंकि ये जो मोजज़ा है ना इसके सुदूर में पैगंबर का कोई दखल नहीं होता। ये किसकी तरफ से होता है? अल्लाह। जब अल्लाह चाहेगा तो हो जाएगा, नहीं चाहेगा तो नहीं होगा। तभी हज़रत ईसा ने ऐसा नहीं किया कि कोई बाकायदा मुर्दों को जिंदा करने का कोई इदारा खोल लिया हो कि जिसने अपना मुर्दा जिंदा कराने आ जाए मैं जिंदा कर दूंगा। भाई नहीं, उनके इख्तियार में ये चीज़ नहीं है। जब अल्लाह ने कहा कि अब आप करें तो मैं जिंदा कर दूंगा, आप कुम कह दे मैं इसको मुर्दे को खड़ा कर दूंगा, तो कर दिया। नॉर्मली हज़रत ईसा ये काम नहीं कर सकते थे। इसी तरह हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम लाठी को सांप बना दिया करते थे, ये मोजज़ा था ना उनका। तो लाठी को जब सांप बनाया करते थे तो क्या मूसा अलैहिस्सलाम ने कोई लाठी को सांप बनाने का सेंटर खोल लिया था कि जिन लोगों को भी सांप चाहिए लाठियां ले आए, मैं धड़ाधड़ सांप बना दूंगा और फिर उसको उसकी पब्लिसिटी कर रहे हूँ? बल्कि होता यह था कि जब अल्लाह आपको कहता कि मैं अब लाठी को सांप बनाऊंगा तो लाठी जमीन पर डालते, सांप अल्लाह बना देता। जब नहीं होता तो वो लाठी रहती, कुछ भी नहीं होता। यही वजह है कि हज़रत मूसा जब कोहे तूर पे पहुंचे तो अल्लाह ताला ने मूसा अलैहिस्सलाम से कहा कि आपके दाएं हाथ में क्या है? उन्होंने कहा लाठी है। कहा जमीन पे डालें आप। हज़रत मूसा को नहीं पता था कि ये सांप बन जाएगी। जमीन पे डाला तो वो सांप बन गई। हज़रत मूसा खौफ से दौड़ने लगे कि खा ना जाए, काट ना ले। तो अल्लाह ने फरमाया मूसा वापस पलट, अक़बिल वला तख़फ़, वापस पलटें, डरना खौफ ना खाएं, सनुईदुहा सीरतहल ऊला, आप इसे पकड़े हम दोबारा लाठी बना देंगे। तो ये सारे काम कौन कर रहा था? अल्लाह कर रहा था। तो हज़रत मूसा को पता था मेरे इरादे का इसमें कोई दखल नहीं है, इसलिए हज़रत मूसा ने कोई सेंटर नहीं खोला कि लोगों को कहा कि जिसने अपनी लाठी को सांप बनाने आ जाओ मेरे पास। हर दफ़ा अल्लाह से पूछते थे कि अब क्या होगा, तो अल्लाह बताते थे कि अब आप ऐसा करें, लाठी को फेंकें, ये पत्थर से पानी के चश्मे निकाल देगी। अब आप ऐसा करें, आप लाठी को पानी पे मारें, ये पानी को दो हिस्सों में डिवाइड कर देगी। वरना हज़रत मूसा को इससे पहले नहीं पता होता था। अब देखिए मूसा अलैहिस्सलाम जब दरिया के किनारे पहुंचे हैं, पीछे फिरौन का लश्कर आ रहा है, तो परेशान हो गए बनी इसराइल कि हम तो मारे गए। तो हज़रत मूसा ने क्या कहा? ये नहीं फरमाया कि सब्र करो, मैं जो है वो अभी मेरे पास एक लाठी है, देखो मैं करता क्या हूँ। ना ना, हज़रत मूसा ने कहा भाई अल्लाह ही जाने क्या होगा, इन्ना माई रब्बी, मुझे ये पता है अल्लाह मेरा साथ नहीं छोड़ेगा। वो कैसे हमें बचाएगा वो तो अल्लाह ही बेहतर जानता है। तो पता था मूसा अलैहिस्सलाम को ये लाठी है भाई कुछ नहीं कर सकती, अल्लाह कैसे बचाएगा ये अल्लाह की मर्जी है। तो अल्लाह ने वही की मूसा पर अलैहिस्सलाम पर, क्या मूसा इसको आप पानी पे मारें और कत्तौदिल अज़ीम, दोनों तरफ पहाड़ जैसी मौजें रुक जाएंगी। तो जब पैगंबर का जिनका दर्जा वलीउल्लाह से बड़ा है वो मोजज़े सेंटर खोल के नहीं बैठते। जब अल्लाह उनके हाथ में मोजज़े दिखाना चाहे दिखा देता है, नहीं दिखाना चाहे तो नहीं दिखाता। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चांद के टुकड़े जिंदगी में कितनी दफ़ा किए हैं? बोलो ना, एक दफ़ा किए बस। और हर मुतालबे का आपने जवाब भी नहीं दिया। मुशरिकीन कहते थे कि सूरह बनी इसराइल में आप देख लें, लन नुमिन लका हत्ता तफजुर लना मिनल अर्दि यंबुआ, ए पैगंबर हम आप पर उस वक्त तक ईमान नहीं लाएंगे जब तक आप ज़मीन से चश्मे जारी ना कर दें। तो हमारे नबी ने ये नहीं किया कि यूं किया और चश्मा जारी ना, भाई मैं कहाँ से चश्मे जारी कर सकता हूँ। फिर उन्होंने कहा कि औ यकून लका बैतुम मिन ज़ुख़रुफ़ औ यकून लका जन्नतुम मिन नख़ीलिन, आपके लिए खजूर का बाग होना चाहिए, व इनबिन, अंगूरों के बाग होने चाहिए, फतुफ़ज्जिरल अनहारा खिलालहा तफ़जीरा, आप उसके बीच में नहरें जारी कर दें, औ तरक़ा फ़िस समा, आपको चाहिए आसमान पे जाएं और वहाँ से किताब लेकर आएं। ये फरिश्ता क्यों किताब लेकर आ रहा है? तो इन सब बातों के जवाब में नबी ने क्या कहा? अल्लाह ने फरमाया कुल, ए नबी आप इनको कह दीजिए सुबहान रब्बी, मेरा रब हर ऐब से पाक है,
یہ سارے کام اللہ کر سکتا ہے, میں نہیں کر سکتا. حل کنتو الا بشر رسولا, میں تو ایک انسان ہوں, اللہ کا پیغمبر ہوں, میں نے کب دعوے کیے کہ میں یہ سب کچھ کر سکتا ہوں. اب سوال پیدا ہوتا ہے جب نہیں کر سکتے پھر چاند کے 2 ٹکڑے کیوں کر دیے بھائی؟ اللہ نے کرا دیا اس وقت, جب اللہ کرا دے گا تو کر لیں گے, وہ بھی ایک ہی دفعہ ہوئے ہیں. اب یہ تھوڑی تھا کہ جب بھی کوئی آتا نبی کے پاس کہ آپ میرے سامنے ٹکڑے کریں تو پھر آپ 2 ٹکڑے کرتے, پھر کوئی تیسرا آتا ٹکڑے کریں آپ ٹکڑے کریں. اور شف والی سرکار کے پاس جب بھی کوئی لگنا جا رہا ہے سیدھا ہو کے جا رہا ہے, جب بھی کوئی اندھا آ رہا ہے سیدھا ہو کے آ رہا ہے, جب بھی کوئی آڑا ترشا ایک دم نٹ بولٹ سیدھے کیے شف سیدھا. یہ کون سی پھونک ہے بھائی؟ جو کام پیغمبروں کے معجزے اتنی کثرت سے جو ہے نا, اور معجزے سینٹر نہیں کھلتے باقاعدہ, تو پیغمبروں کے بعد دنیا میں اللہ کے ولی آتے ہیں, ان کے ہاتھ پہ اللہ بعض دفعہ کرامت ظاہر کر دیتے ہیں, لیکن وہ کرامت سینٹر کھول کے نہیں بیٹھتے. کرامتیں بھی ہوتی ہیں بعض دفعہ اللہ کسی ولی کے ہاتھ پہ, جیسے سلیمان علیہ السلام جو تھے انہوں نے کہا کہ بھائی کون ہے جو ملکہ سبا کا تخت اٹھا کے لائے گا؟ ایک جن نے کہا میں لے کر آؤں گا. ایک بزرگ بیٹھے ہوئے تھے, انہوں نے کہا پلک جھپکنے سے پہلے حاضر کر دوں گا, یہ کہا اور تخت حاضر. ایک دفعہ ہو گیا بس. یہ کیوں؟ اللہ نے ان بزرگ کے دل میں الہام کر دیا کہ میں آپ کے ہاتھ پہ کرامت ظاہر کروں گا. اب ظاہر ہے کوئی انسان یہ کام نہیں کر سکتا, یہ اللہ نے کر دیا. تو کیا وہ بزرگ کرامت سینٹر کھول کے بیٹھ گئے کہ جس کو تخت منگوانا ہوگا شف تخت حاضر؟ ایک ہی دفعہ ہوا ہے, اس سے زیادہ ہونا شروع ہو جاتا تو نظام عالم تباہ ہو جاتا. اب ایسا نہیں ہوا. اب دیکھو قرآن کہتے ہیں ہم نے سلیمان علیہ السلام کے تابع ہوا کو کر دیا تھا. ہوا سلیمان علیہ السلام کو اٹھا کے لے جاتی ان کے تخت کو, 1 مہینے کا سفر چند گھنٹوں میں طے کرا دیتی تھی. وہ یہ قرآن میں ہے, غدوها شہر ورواحها شہر. سوال پیدا ہوتا ہے کہ 2-3 گھنٹے تو پھر بھی لگ رہے تھے نا ان کو کسی ملک میں پہنچنے میں, کہ تخت اٹھا کے سلیمان السلام سمیت جائے گی وہ ہوا اور ایک ملک سے دوسرے ملک پہنچا دے گی. تو سلیمان السلام اور بزرگ سے کہتے کہ یار تم نے چند سیکنڈوں کے اندر میری پلک جھپکنے سے پہلے ملکہ سبا کا اتنا بھاری بھرکم تخت وہاں سے سینکڑوں کلومیٹر دور سے اٹھا کے لے آئے, تو اب ہوا کے تکلف کی ہمیں ضرورت کیا ہے؟ بولو شف. وہ بزرگ بولتے شف, اور سلیمان السلام کا 1 سیکنڈ کے اندر تخت اس ملک سے اس ملک. تو اس سے بھی پتہ چلتا ہے کہ ان بزرگ کے ہاتھ میں بھی ونس اپون اے ٹائم ایسے ہو گیا کہ اللہ نے کہہ دیا بھائی چلو ہم کرامت ظاہر کر دیں گے. یہ نہیں کہ وہ بزرگ کوئی کرامت سینٹر کھول کے بیٹھ گئے ہوں کہ اب جہاں کیا شف اور وہاں تخت پہنچا یہاں سے وہاں, کیونکہ اس سے نظام عالم کیا ہو جائے گا؟ تبدیل. اگر ان بزرگ کے پاس یہ طاقت آ جاتی نا کہ جب شف کریں گے بندہ, جیسے یہ دیکھو نا یہ جو شف والی سرکار ہے سینکڑوں لنگڑوں کو تو ٹھیک کر دیا اس نے. تو آغا خان ہاسپٹل کا وارڈ لگنے والی ہے میرے خیال ہے تھوڑے دنوں میں, کیا خیال ہے؟ اور سول ہاسپٹل اور جو معذوروں کے ہسپتال ہیں سب کو بند کرو بھائی, لائن لگا کے کہاں چلے جاؤ. اور جو لنگڑے کو شف کر کے سیدھا کر دے گا وہ بھاگی بیوی کیوں نہیں لا سکتا؟ کتنے لوگ میرے پاس آئے ہیں 6 مہینے سے ہماری بیگم جناب ناراضی چل رہی ہے. تو سلیمان علیہ السلام کے دور میں اب کسی کی بیگم ناراض ہو کے میں کہ چلی گئی, وہ بندہ فوراً ان بزرگ کے پاس آئے گا, آپ ملکہ سبا کا تخت اٹھا کے لا سکتے ہو میری بیگم شف بیگم یہاں. خود ان کے اپنے معذور بچے پیدا ہوتے ہیں, یہ شف کر کے ٹھیک نہیں کر سکتے. اللہ نہ کرے آج شف والی سرکار کا ایکسیڈنٹ ہو جائے, اللہ نہ کرے کسی کا باپ بھی ٹانگ جوڑ کے دکھائے ان کی, شف کرتا ہوا ساری زندگی گزار دے گا, اپنی ٹانگ نہیں جڑے گی. تو کیا ہو گیا عقل کے ان اندھوں کو؟ میں سمجھا پا رہا ہوں. میں کرامتوں کا منکر نہیں ہوں, کچھ لوگوں نے بابوں کی کرامتوں میں مبالغہ کیا ہے, جو کرامتیں صحیح سند سے ثابت ہیں ان کا بھی انکار کیا, یہ بھی غلو ہے. کرامت کا صدور اہل اللہ سے ہوتا ہے, ہم نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے, لیکن کرامت سینٹر کھول کے نہیں بیٹھ جاتے, اور وہ اپنی کرامتوں کی نمائش بھی نہیں کرتے ہیں. سمجھتے ہو کہ نہیں سمجھتے؟ اور پھر ولی اللہ ہونا بھی تو ضروری ہے. ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا خالف الیہود والنصارى, یہود اور عیسائیوں کی مخالفت کرو. اعفوا اللحى, داڑھی رکھو یا داڑھی بڑھاؤ, داڑھی بڑھاؤ. میں نہیں کہہ رہا جو داڑھی کاٹتے ہیں وہ ہم سے برے ہیں, ہم سے اچھے ہی ہوں گے, لیکن کم از کم ایک آدمی ولی اللہ ہونے کا دعویٰ کرتا ہے تو اس پر سنت والا گیٹ اپ تو فرض بنتا ہے نا. تو بغیر داڑھی کے ولی اللہ کہاں سے مارکیٹ میں آنا شروع ہو گئے؟ ان کی داڑھی بھی نہیں ہے. آپ گیٹ اپ دیکھ لیں, جو رنگ برنگی گیٹ اپ ہے, جو فنکاروں اداکاروں والا گیٹ اپ ہوتا ہے, وہ جو ایکٹروں پہ سجتا ہے, علماء پہ یہ گیٹ اپ سجتا ہے. اگر میں یہاں رنگ برنگی نیلی پیلی بتیاں لگا کے آ جاؤں, آپ بولو گے مفتی صاحب کسی شوٹنگ میں جا رہے ہو یا جمعے کا بیان کرنے آ رہے ہو. تو ولی اللہ والا نہ گیٹ اپ ہے نہ چہرے پہ ہر وقت ناموس رسالت, ختم نبوت, ناموس رسالت کے نعرے لگاتے ہو. یار تم پیغمبر سے اتنی محبت نہیں ہے کہ پیغمبر نے حکم دیا داڑھی بڑھانے کا, وہ تو تم سے بڑھ نہیں رہی ہے. ہم نہیں کہہ رہے جس کی داڑھی نہیں ہے ہم اس کو برا سمجھتے, ہم سے اچھا ہی ہوگا, لیکن کم از کم وہ دعویٰ تو نہیں کرتا نا بڑے بڑے. میری اگر داڑھی نہیں ہوگی تو میں کم از کم ممبر پہ بیٹھ کے بڑے بڑے دعوے تو نہیں کروں گا نا کہ بھائی میرا تو گیٹ اپ بتا رہا ہے کہ میں سنت کا دشمن ہوں. تو یہاں تو گیٹ اپ بتا رہا ہے کہ آپ کو سنت سے محبت نہیں ہے اور آپ دعوے کر رہے ہو. وہ کہہ سکتے ہیں کہ میں تو دعوے نہیں کر رہا. بھائی آپ عمل سے دعوے کر رہے ہو, زبان سے بعض دعوے نہیں کیے جاتے, اور کہتے ہو ناموس رسالت کی برکت سے ہے یہ تحفظ. آپ نے کون سا تحفظ ختم نبوت کے لیے کوئی بڑا کام کر لیا؟ کون سی آپ نے تحفظ ختم نبوت کے لیے مارے کھائی ہیں, یا بل وہ جو قومی اسمبلی سے بل پاس ہوا تھا اس میں آپ کا کیا کردار ہے؟ کچھ بھی نہیں, منجن بیچ رہے ہو آپ ناموس رسالت کا, اور ختم نبوت جو ہے وہ اس کا نام پہ. آپ جو ختم نبوت کا کام کرنے والے وہ تو الگ لوگ ہیں, وہ تو کبھی نہیں انہوں نے کوئی پھونک لگا کے کسی بندے کو ٹھیک کرنے کی کوشش کی. تو اب مسئلہ یہ ہے کہ ہماری گورنمنٹ کو چاہیے تھا, ہمارے جو با اختیار ادارے ہیں ان کو چاہیے تھا کہ یار ایک آدمی کھلے عام لوگوں کو الو بنا رہا ہے, اور بیچاری عوام تو بیوقوف ہوتی ہے. وہ تو ویڈیو دیکھ کے لگ رہا تھا شف کیا ہے, صحیح چلنا شروع ہو گیا, وہ بیوقوف بن رہی ہے. تو یہ کس کی ذمہ داری تھی اصل میں؟ یہ حکومت کی ذمہ داری ہے. جیسے سعودی عرب میں یہ شف والی سرکار ایک پھونک تو لگائے نا, ایسے لوگوں کی فوراً سعودی گورنمنٹ 2 منٹ میں ساری پھونکیں نکال دی. یہ روحانیت کے نام پہ جتنے منجن انڈیا, پاکستان اور بنگلہ دیش میں بکتے ہیں, پوری دنیا میں کہیں نہیں بکتے. یہ جن چڑیل بھوت بھگانے والے بھی سارے آپ کو یہیں ملیں گے, سعودیہ میں نہیں ملیں گے. اگر سعودیہ میں ہے تو یہاں سے بندہ گیا ہوا ان کو خراب کر رہا ہوگا جا کے, وہاں کا نہیں ہے. تو اس لیے یہ سب سے پہلی ذمہ داری کس کی ہے؟ گورنمنٹ کی ذمہ داری ہے کہ ان کو بھی اور ان جیسے جتنے لوگ ہیں ان کو کنٹرول کرے. یہ جو کھول کے بیٹھے ہوئے ہیں نا سنگ دل محبوب آپ کے قدموں میں, اور یہ جو کتنے نعرے لگے ہوئے ہیں, اور پتہ نہیں کیا کیا گندے لوگوں کو جادو کے نام پہ پلا رہے ہوتے ہیں, گندے خون اور اوٹ پٹانگ عملیات فلیتے اور پلیتے, ان سب کو گورنمنٹ پر لازم ہے کنٹرول کرے, ان کے دھندوں کو ختم کرے.